أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ई खलील साजन असिवर वल्दा प्रोग्राम मखिंग घटे अच्छा तुरमा कुलना बाज मिन्नत वाला लाकिना गिदरेंगो का प्रोग्राम चाहे उर्दू असुर या ब्रावी असुर दाते कुलिनु बाज लाइक करे रे बाज पसंद करे रे फीडबैक नने मिलला ननाम पीरा मकसद अंदा मरेका के नन तेना अन इलाका ना मसला मसाइलाते उजागर केनक उकामी बालाइस का सर केनक इरटमी का आरा केनो पकन ता नफसी दौर बसुने हर बंदा परेशान हर बंदा मुंजाए कुबे निरखी को दा मखफिंग ना मकसद अंदा मरेका दा न्यामटिन नन अगर कससिना गेटअप पेयर फिना या कससिना पीनियर फिना या सिलाकसना पीनियर लेने तो कतन मकसद दी तना दा फक इनोड़े तनकीद करनी गुन या लोग खराब पानी गुन दा बीरा फकत असे शो असे प्रोग्राम असे मखलूक की मखफिंग के असे प्रोग्राम न जोड़ करें और पेश करें दा कसन ये तनकीद फौरना ही नना दायरादे कि न कसने तनकीद के या कसने जाता या कसने कौमा या कसने शार है नने फकत दागड़ा इच्छो सफक सिर्फ बीरा मकसद दादे कि तेना औरों आते मच्छे मखफिंग और खास कर दा मखिंग न न्यामटिन अरा की नसीहत तक मरे रहने दा नसीहत आते नुमियात तखबो ये प्रोग्राम अटन ना पावे कमेंट्स सिंगिंग अरसिट ना के लेकिन खुदा रासिक असना खास ख्याल देबो कमेंट्स अदब न दायरा टे मरियक ना कमेंट्स जातियात है मफक ना कमेंट्स अगर नन के सलाह मशवरा से तेरे ने बिल्कुल ना खंतिया नन मामू इतते अमलम करो न बाज करे रख सलाह मशवरा गनट की तनकीद के रब तो पे नो लिकी रस्म रे कदा बना लिकी रंग के पेशमरा दाम चिटस पेन बड़ा जीप लगी कर तो असर वलता है नो मखिंग गटिन प्रोग्राम संगत ते सुन अराकिदा प्रोग्राम फिर मजाक यानी मजाक यानी वल्ला ये मुस्लिम मेहमान सुन और मेहमान कहनो तारुफ ना मोहताज फसा जाती वक्ती मखलू बाज चाय कर बाज खनानी था सिर्फ मच फर्क दादी कि मची चेंजिंग है सुनो तेरे चेंज ये रिफिटन तक चेंज करे नो तेरे पे मखलू बाज चाय करे कस्ता रीशिल्लाने या कस्ता बरोत तेलो करे ने या कस्ता रीश चुरक करे ने मतलब ने चुनको चेंजिंग रेट था कना कुल मुस्त अवी का मेहमान उस्ताद खरबाज ने तिना प्रोग्राम अटेंड बखैर पाने कि नी बस सुना प्रोग्राम अटेंड दाड़ी में तो नवा साड़ी महसूस और ना इरटमी का मेहमान फुल लसन ताली तो बना खर पे सुना वल्ला तकरीबन कुल 4 यार बंदा घराड़े की हो भी कहीं को वीडियो बात भी ना मुझे कम बनी भी ना हो जाएगा बॉलीवुड कैसे टना फोटो हो यार पाप अच्छा मुस्लिमी कभी मरतना कुंडे बरे ने मुस्लिमी कभी मारना मैं चुतारी फसना होता जब बस ये तो बाबा के किस्टम न शाह किस्टम न बदमाश किस्टम न शेर टक्करी नहीं करते खाते नहीं करती यार वो टक्करी ना कमेटी ने पैसा खत्म ना ओशिंग खाने अच्छा आओ दादी चढ़ा वाली चौक बैठे हो ना वजह ओशिंग खाने यार लेकिन ऐसे के सरे और टक्करी ऐसे के सरे नी केरे गुलसन ने पास तो बिठी मुसंते यारन बजे बचे फोकते संगति शोबिज यस्टर तुम्हें मोहब्बत अनमसूद सही पर मेरे मोहब्बत का वो किस्सा का वो नी मच तसन्ना दा बाज खैर बस यार दादी पूकी व असल पू मफका यका चढ़ा पूकी वती ठोक बिछोए ते दा वल्ला करो के मु सड़ो के शेर सुकी जरा करे दिमाग दाना खराब मरी अच्छा स्पेगड़ा से खास करिए नो संगत दबा वीडियो करफ बो चे टक्करी मरे गुलसन मरे या खारबाज मरे करे कुछ लेकिन खिरेंग ना माउले अतवा बुटा बाज़ की खिरेंग तिरफिर ने तासे गलत हो हमारा सीधा मतलब जवानो तासुर सिंपा का करफ शुगल करफ लेकिन खिरेंग गठी ने प्यार अठी अच्छा ना कुंडे बरे ना गुलसन ना बंडो बड्डा ससके फोटो ना सुर शेख को ना सुर सके كل شيء كتابك كناو अच्छा ده نعمة أرنج شغاني بيدا شيء अच्छा هون أنا بنا فوتوي زاري شيء تو هو خليك वो ده كل شيء كتابك كناو ده فاتو كره نعمة بيني متراي كريني शेख ना हो बिल्कुल كناو फोटो ना शेख ना हो ده أنا أشكي تشيا أنا فوتوي خنان وريني أنا كنت تتنا फोटो فكا वो दात भी करे كان عندنا مو نسي فوتو زي بفكنا كسبانا يدور फोटो ने كسبانا कोशिश करनी और तो बस कैसे वाली तो फोटो क्या لازم ما فدا لازم بس شيء كنا وباي كنا शेख खाना إذا شيء كناو أنت بروفري
कैसी था थी कना जिंदा ना फोटो रे يا رس ما هو اللي अल्लाह पुठम थी थने ते दा को बल्लो सरन दे सर خانه سر وشنگنگی خانه سر دی Dia madiru sini taji ya bangu. Chada kashi se dasaran di da duno ki sawa. Macam ya ler cikti ya. تكريم للفتيات كيف Wala bana dil bus ki wati. شكل استوديو جنا اور پیشن داڑی نہیں Bas da studio na kere da khayal li tkhayma na na bus kare chani. وشنگنگی خانه سر Nee. تو جبان سماینی ها اینا کمشور مصر سرتی ستي وجوه Ifada dimag kana kharab karnengi da. Dimag kana kharab karnengi pokat. कुल हिसाब किताबा खनाओ शेख खना सही Da namasuru. और दा खस रा खने बरी का वला की मुकेशिम बरी شنو راح زياده बिल्कुल اطلع खना زياده لكن استنى यार तकरीबन अंदाजा हिसाब किताब बाद حساب كتابه يلا حساب كتابه تقول حساب كتاب كيسه बस ना हिसाब किताब खना ما يقدر حساب كتاب لفه Ilum da di chesam bafak da bas anu shuru ithina amun bas chepchel. करी खन तो एक पते नहीं कने जय करे Aradi jek ni tu aradi kanu. जय की पोम दा ना हिसाब किताब आते हम पो ده انا فرستاره كده الناس كمان تسخر باريس شكري كلام فرستاره كده كل روت روڈ خانه رانه او और खना परिस्तारा करे रोड दाम खलपस मैदान खले ودورو بس आओ मैदान ईटिंग दोनों परिस्तार तोतनो दाना फातूनो अच्छा नी ऐसी का खना बैक कठिन हाँ सही खना हिसाब किताब खुल सही हाँ और दा बंदा करे नियामत फालतू इतने अवश्य मशहूर दावड़ मपेस है बिल्कुल Nan da shuru nan da aro nan yar ka sai chakri na pina amun. ओए टकरिया दी जरा तू चुप कर यार टकरी सर खाना शैती लता खानम खलकुन इंडियाना لا تاجي अमूल Pin bafakti wadari wala bailan bishi. تكري Wala kelif anu fuchu kasam dari kale kanne mudaya. 3 लाख राग बने करें वरना कष्ट चैलेंज के वक़्त दादी करी दो ना पाड़े में बाबा 3 लाख वाला का मसूर 4 गुनी कना करें खाली किताबा को शैतान شاغلي بقولوا अशदाद जाने داتو شيء ثوارنا دوزاني तवार कना फोटो इखरम जाने لا فوتوت هو फैसले अन्नू मारे का साजन साहब फैसले अन्नू मारे का ओनम शक्ति बिन कना मैंने मुकाबिल तू लोगों ابو كامل मखलूक दा फाय के दा हिसाब किताबा के ये खलकुनी मखलूक कम परेशान असल हिसाब किताब कना है ओनम नी शक्ति बिन से कना नी शक्ति बिन से वल्ला नहीं देने मालूमात मारे कि शेख दिन ना हो शिकिल दिन ना انا بس ما مقابله आओ تيرس चलो मुकाबला कर फिर में मुकाबला के आयनो अन्ना वजन मेर मुसिट से तुलबीन तसी जगह है असिट नमा गुस्सा खत्म करो ये असिट तेनो मखलूक के साफ पारोई कि असल शय के नुमा मूल नतीना कि असल शय लगी फानिंग गटू द दिन ना हो आया फुल उस्ताद नो आया खारबाज नो चक्करी जो शक्करी सोलो शय चक्करी शय खलपी से Yar basan paafni bas yarak nan li pasha baydara tina fillara da dwal da bush kare da to mati. यार चक्करी से पूरा चला जंग सी Jan yar da chai pasa kantu. दा ना हिसाब किताब आसो करतो दा नी पानी मुस्ते शय ना वो हिसाब किताब जंग ना था जंग ना नन फनकारम पालवाना फन अच्छा आओ फनकारम पालवाना फन ولا انت بس نيشه زمان بنفك دوتيا إنا متقا تما بريكا من كما بابا سارتا ما باني دا كما باني دا كما قلت تطلع كده دا كذا باني كبتا دي وزني يورا غودا قلت راغنا دي بالي شنو دي لا بالي दा जिन्नी दा ना हिसाब किताब जिन्नी हाँ शेरफ शेर तीनों बिंगुन और असर शेरी दा तीनों के खाए
अंतकियेनो कना गुलफाम बताओ इति खासु जुदूतिया इन्नाम बताओ अंतकियेनो कना गुलफाम बताओ इति खासु जुदूतिया इन्नाम बताओ अच्छा शेख दादू शेर कना इलाम दाम ना यो या कना यो मतलब नाशेत लाकिन सिद्धर दरारा बंदा नाशेत तिकरे लो करेनो दरेनो कना पंजाब पटम से चलेंगे रे इंडिया चम चलेंगे रे नकल करे नो कने हम बंदा बंदा उस्ताद अच्छा आओ नाशेत यो आओ अंत नकल करेनो शहीद कना शेर इसकी नहीं बरे की कच नहीं नकल इसकी रागा कना ऐनो इसका कस खल्लें का पकती हाँ रागत ना आओ बस दरागत नहीं जोड़ करेनो सिया मतलब दमुस्तन जोड़ो दरागत सुतना دا مستن جوړه سورې हाँ صحیح ای سیکریټ کې خاص ورته دا مستان جورا سورة دا لور خليه مداري فايتني فنخاس راغش اگه اجازه نمان ایم خلیف کنام راغش راگت تیرا پاولی دینا راگی پا سا ری گما پا دا نی سا سا نی دا پا ما گاریشا دون تننا دون تننا کون تننا دون تننا دون تننا دون تننا کبڑا کبڑا تبڑا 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 اصل راغت دادو اچھا دا ای پر راگت تو الان دا ساگشش در پاره نه در پاگل خانه ادبو نه کیسی تاتیم بدنام کرے نه راگت جوار پاره ایک دا سا فیصلے تینٹ کا हाँ اصل شاعر دی लेकिन ऐनो फैसला मरे अगर शायद ओ सके द थवारो ना सके तो ऐनो पनी और नकली कपेस अगर बशर्त ओ ना सूरत नी नकली द कपेस तकरीर वर्गन तो फैसले की नहीं دا دفاع اصل دا کرے ذمہ کی तो जिम्मेदारी तो देना हमें अगर دا سا کنا شاید تخلینگن و بایدی ذمہ داری کی हाँ यार बात चलिए ای شی تخلینګ کنا نقل خلینګ مخلوق बस कोई ना कोई شيء تنا او بلوچستان نه پنی او شاعر اس کرے کنا نقل کرے استاد نا نقلی نا حساب کتاب تیرر صحیح ہے مخلوق نا امر نقلاتی کی نی کنه نو څنګه څه کړه نو وجهن ای سچي مشهور مشنت ني مستلوشنا غير وانا غير شيء نعم ني شيء ये खरबाज उसने ग्रासी ये करे चले से ता शायद मैं घूम काक ये पे खाने मसे नहीं पावे इजा बरो तस्कर घाटी चिके अंदर में बरेस والله اخي ملي کنانتن مونگی چرا نہ دے दर शेख कसी तो गली यो बड़ा करने मुझे ना फैसले करेंगे चलो तो غلطوس نکنه پروگرام کی خواهی فینوس یا کنا یوم بیزتی کی बारी का फैसला पाए लो प्रोग्राम ऑफ मखलूक करेंगे ना फैसला मरेगा कि आया असल शेख ना مخلوق کے تینر سامان हां हां صحیح او کنا پہچان کنا بروز अच्छा अच्छा आओ बरोस वही او دیسی لاکټ خالی چاره اون شاعر بس کنه دا چې امریکا چې مخلوق بیننګ شي کنا او واي راضي دا امریکیتی عندهم دايلاج بيجي نا اناری شیتی بیم پاچه نا اناری شیتی بیم پاچه نی امریکا نہیں تھی کیسے نی بم بیس نی مخالف اس کنه بم پیزر کنه نو څنګه سي دا وشنگی سے دا شیط کنا ای وشنگی हां ای خوشو اسی شیط کنا خلی ٹھیک کی لیکن دا حساب کتاب تخ کے بھائی دا کنا شیط کو नहीं मतलब स्पेक क्लास दस नुमा शायरी नज़िए पढ़ाई या दा थवार नज़िए पढ़ाई سوار اصلت کنائی हां دا خامخا پای کا فیسبوک کا تھیا دا واٹس اپ کا تھیا پالا تھے हां دا تے پای کا کہ بھائی دا سوار کنائی دا کرے خارباز دا अच्छा دو نمبرې کنه چی हां او جو ته شیخ کناو आवाज کنای او مسس हां اینوس کا دونوں نیساب کتاب خنانوس کے اسی شاعر سینا جن تمسونی فوٹوٹی شیخ کونا ماتا और फुर्गा सुधार सुन चलेगा नहीं कुछ तेरा फोटो नहीं चलती चली सर کنه فوټو صحیح وفق बता لا. तेरा फोटो कर نعم سي ملكي فوتونا بري کنه کیمرا فوټو نه مو فوټو کنه کو کیمرا فوټو مو نجوان مريكي بري يقول فوتو جوان د پوینټر سفارین نو وای مو نه شي अच्छा نو ولا مو فوټو خرن بس
चक्करी तो या खराब उरिंग गए ये पुलिंग के कलर झंड खनी ऊपर का दिमाग खराब मानी नहीं अजीब वो साजन साहब सवाल करे कि चक्करी दाना जंड आती चली दादी जंड मारी वो क्या मच्छी बात है ठीक है बस ये मच्छी बात दूजी परे ना बस यार जखन को शो बनाओ नुक्ता करे चिलता ना खाने की अच्छा अमेरिका खाने की भाई का बोल नुक्ता से لا سبيك لا زمان كانوا سيرس بنية جميع يمكن من الموس فيديوس نخرجت يقبل مخرج يوتيوب كريني كان أبرد पैसा कटिंग समा फन बल्लो पैसा कटिंग हो सर बल्लो पैसा आओ खाना पीना थे गरीब बच्चे नो तलफते खाना पीना थे जैसे एक गाड़ी से चलेंगे मिस्टर वो ना फिर यूट्यूब में पैसा कटिंग करती रहो दा आ गया व्हाट्सएप ना ग्रुप पे जोड़ के मखलूक कमोड़ा ना लेफ्ट खरीदती हमारे यूट्यूब पर जाना ऐसा फिर आप सब दोनों यूट्यूब ना यूट्यूब पर तेरे उसको सुन क्रस दा आ गया यूट्यूब पर खाए यूट्यूब पर मैं मरेगी नहीं मतलब मुझे कुछ करना ना फिर खरबाज खरबाज ग्रुप पे मतलब वो ग्लास कस खाने मखलूक खाने कोई अगर वो गलत कदम रफे كل ده كان كده جيكا تحت كده ما جيك بعضه جيكا كان بعض شو ويساب كده كان امي بختن अच्छा चक्करी ये उसके लिए थोड़ी फिर रिफ्ट है सही बस ना चक्करी मिस्किन है अरे उसका चक्करी ओ आई मिस्किन सफेद देरी मिस्किन फाइंस दा दुकाना पड़ा चलेंगे ये और मिस्किन मसुवा यार कर करे दिखाने चुप करो यार आओ ये ना हिसाब किताब ना पानी मुझे जवान बंदा है ये थे ना हिसाब हम पानी मुझे कि ना हां ये तो वाकई जवान बात के मड़ ये सही उदार करा एदार दिमाग से फुल खराब दाड़ पे मड़ शूट के वाले इन केस और तो वीडियो से बस स्टार्ट फिलानी है ये जैसे बाबा ये करी नुनी हां शायद सीधा खर्च है ना काम इतने शौक करने का छूट और शौक करने गुड़ा से इंसान لا चक्करी ये تشيخ البيسه وبس خلي بدي خلي كبيس انت يا شير خلفار خلي شوقف خلي ينزل والتشير خلينا دار شير بدي ما قرأت ما خرم مري لا يرمي وقت الشيء خلقوس هو جاي شاير خري ولا كشتمنا चक्करी दे खरी यार कुछ कस्मा से थी तू लोग के काली बोतल जानते हो को ये मखलूक खाने की भाई बहुत ठलम खुने हुए खाली बोतल दर पदार से ओ अच्छा جيني يورك وخني خلي पूरे मखलूक चाय के कमर बंदा का सीट दार शो ना ख्याल ले तने मसाओ ने तो नशार वाला मचार अरे दुनिया चाय के शुक्रिया गुरदस अरे दवा ऐसे ना कुछ दिमाग खराब करी बस पूरी दुनिया चाय के कमर चिपक अब सिंगिंग को पानी सर भाई तुम ना उशिंग तो क़यामत इसका खत्म ना पा आओ राज मो रुशिंग अंत जाना चक्करी ना फैसले कश बराबर करने का नहीं انا فيصله كيف بس कि प्रोग्राम चलेंगे बेटे प्रोग्राम खत्म हुआ से खुश कर फिर था اينو بس ولا صوتي بدي دفع كفه بس لا بس خراب هو اني شيء كله قوي وصوب القناه بس كانوا دائما عامل سبين ولا तो दासा हिसाब किताब कुल नामों नहीं खलकू لا राग एनालिस्ट शहर इसके खलकू او सही तो दासा नीट नेट पा किदा असल दे अच्छा है ना पहचान दे لا ये हमारा राग खल को उस्ताद दाल कस खाने का पक راسك धुमता तुम चढ़ा निकल कैसे खाने का पक साइड के बाद कना राग आती थी ना बिमुस अगला खलकू اول راغب दासा कना नु रागो ई बार वाला खल परता अंते मखलूक का कना रागा का शर्ष आ ये तो राग दादी ऐसे दादी पिटक अरे लो अल्लाह खल्ले ये बुलते चैलेंज के बाद يا رسمي دراسي जाना फिर तक करामोने तूफान कर لا مش كده بس كنت ده بني شهر خليس प्रोग्राम उसका في شهر خليبه इरोशन खाना कर पर के आबादी में रखो انه مريض كله كان شهر خليبه यार ये तो शहर असकर कुछ यकीन के सामने लूड़ बस ऐसे दिल हो गया खाता दाना شيء फिर की يا لا दाना तम मखलूक जिलवाती खनी को ना कर फिर انا किताब को जानो अब दाद जाने लड़ाई नोश के या जरे नो अच्छा वड़ी दे रहे हो आओ चलो उसके वाला कौन सा शेट निकल वो